नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। खेल और खिलाड़ी के साथ मोहम्मद तौफीक हाजिर खिदमत। इस यूट्यूब चैनल पे हम आपको खेलों के हवाले से उसकी तारीख और दिलचस्प मालूमात फराहम करते हैं। काइंडली इसको सब्सक्राइब कीजिए, आइकॉन बटन भी प्रेस कीजिए ताकि हमारा आपसे मुस्तकिल और मुसलसल राब्ता मुमकिन रहे। आज नाज़रीन हम जिस खेल के मुतालिक आपसे बात करेंगे वो बास्केटबॉल का खेल है, जो खालिस्तन एक अमरीकी खेल समझा जाता है और दुनिया का मकबूल तरीन खेल है। और उसकी जो प्रोफेशनल लीग है NBA, ये 130 साल पहले अमेरिका में इसका क़याम अमल में आया था। मगर इससे पहले कि बास्केटबॉल की बात करें तो मैं आज आपसे दो सवाल पूछना चाहता हूं जिसका जवाब हम इस वीलॉग के आखिर में देंगे कि आप ये बताइए कि दुनिया का सबसे कदीम खेल कौन सा है, और ये भी बताइए कि दुनिया को वो कौन सा वाहिद खेल है जो चांद पर भी खेला गया है। ये वीलॉग कि आप जरा अपनी मालूमात को टेस्ट कीजिए, आखिर में हम आपको बताएंगे। नाज़रीन, ये बास्केटबॉल के मुतालिक जो मालूमात हैं वो मेरे दोस्त और बड़े अजीज साथी हैदर अली साईं और काज़म अब्बास की फरमाइश पे आज मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। पहला बास्केटबॉल का मैच 21 दिसंबर 1891 को स्प्रिंगफील्ड मैसाचुसेट्स अमेरिका में खेला गया। नाज़रीन, ओलंपिक में बास्केटबॉल को 1936 में पहली मर्तबा शामिल किया गया, जबकि NBA का क़याम 1949 में अमेरिका में हुआ। और इसके अलावा जो इसकी इंटरनेशनल बास्केटबॉल फेडरेशन है वो 1932 में जेनेवा स्विट्जरलैंड में तश्कील पाई। जो अजीम तरीन 10-12 जो बास्केटबॉलर्स अब तक गुजरे हैं, लगभग 150 साल की तारीख बास्केटबॉल में, उनमें करीम अब्दुल जब्बार, टिम डिंकन, शकील ओनील, लैरी बर्ड, बिल रसल, ऑस्कर रॉबर्टसन, विल्स चैम्बरलेन, मैजिक जॉनसन, माइकल जॉनसन, ली ब्राउन जेम्स, बर्कले और कोबी ब्रांट शामिल है। नाज़रीन, तारीखी लिहाज से अगर हम देखें तो 1861 में ओंटारियो कनाडा में पैदा होने वाले माहिर तालीम और इंस्ट्रक्टर जेम्स ने स्मिथ ने बास्केटबॉल के खेल को इजाद किया। 14 रोज तक वो सोचो विचार करते रहे। उसके बाद उन्होंने YMCA के सरबराह लूथर गोलक को इस नौज़ायदा खेल के इब्तदाई खदोखाल से आगाह किया गया। ओलंपिक खेलों में शामिल बास्केटबॉल वो वाहिद खेल है जिसे खालिस्तन अमरीकी स्पोर्ट कहा जाता है। और इसके मतलब यह है कि इब्तदा में खेल का एहतमाम जिम्नेजियम के अंदर इस तरह किया जाता था कि आमने सामने दीवारों पर 9 या 10 फुट की बुलंदी पर एक टोकरी लटका दी जाती थी और लड़कों को ये इजाजत थी कि वो गेंद को जमीन पर टिप्पा देते, एक दूसरे को पास करते, मुखालिफ टीम की टोकरी में ये बॉल डालने की कोशिश करें। ये टोकरी नाज़रीन चूंकि फलों की पीच बास्केट हुआ करती थी, इसलिए इस खेल को बास्केटबॉल कहा जाने लगा। एक बड़ी दिक्कत जो इस खेल के शुरू से ही महसूस की जा रही थी वो ये थी कि जब बॉल बास्केट में डाल दी जाती तो उसको निकालने और दोबारा खेल शुरू करने में बहुत सा वक्त जाया हुआ करता था। लिहाजा इस बॉल को निकालने के लिए लकड़ी की सीढ़ियां इस्तेमाल की जाने लगी। बाज़ औक़ात गेंद बास्केट से निकालने के लिए बांस भी इस्तेमाल नाज़रीन किए जाते थे। बास्केटबॉल की इजाज़त से तकरीबन 1 साल बाद ल्यू एलन नामी एक अमरीकी बाशिंदे ने आम टोकरी की जगह लोहे का एक ऐसा छल्ला इस्तेमाल करने की तजवीज़ पेश की जिसके नीचे डोरी का बना हुआ जाल लगा हो। तजवीज़ क्योंकि माकूल थी, लिहाजा फौरन ही इस पर अमल दरामद शुरू हो गया और इस छल्ले के जाल को खोलने के लिए एक डोरी लटकी होती थी। जब गेंद जाल में चली जाती तो रेफरी इस डोरी को खींचकर गेंद गिरा देता था। नाज़रीन, 1912 और 1913 के दरमियान मौजूदा जाल जिसे आप नेट कहते हैं, इसका इस्तेमाल हुआ जिससे गेंद जाल में जाने के बजाय खुद ब खुद जमीन पर आ रहती थी। अच्छा, बड़ी दिलचस्प तारीख है
ابتدا میں باسکٹ بال کے اسکرین بورڈ بھی استعمال نہیں ہوا کرتے تھے، اور اگر گیند جب باہر چلی جاتی تو کھیل دیکھنے والوں کو گیند واپس لانے کے بجائے آپس میں ہی کھیلنا شروع کر دیتے تھے۔ اس دشواری کے پیش نظر 1895 میں یہ قانون وضع کیا گیا کہ باسکٹ کے پیچھے کی جانب لکڑی کے بورڈ لگائے جائیں تاکہ گیند باسکٹ کے باہر عوام اور شائقین کے درمیان جانے کے بجائے بورڈ سے ٹکرا کر واپس آئے۔ مختصراً اختصار کے ساتھ ناظرین، باسکٹ بال کے ابتدائی دور میں فٹ بال والی ہی گیند استعمال ہوتی تھی جس کا قطر تقریباً 28 انچ ہوا کرتا تھا، لیکن بعد میں ایک مشہور زمانہ بائیسیکل کمپنی نے اس کھیل کے لیے نیا گیند ایجاد کیا جس کا قطر تقریباً 28 انچ تھا، یعنی فٹ بال کے مقابلے میں یہ گیند بڑا تھا۔ جیسا کہ اکثر کھیلوں کے مقابلوں میں دیکھا گیا ہے کہ ابتدائی اصول اور ضوابط وقت کے ساتھ ساتھ ناظرین ارتقائی مناظر سے گزرتے رہتے ہیں۔ پہلے اس کے 15 قوانین اور اصول نیس سمتھ نے وضع کیے، انہیں 15 جنوری 1892 کو شائع کیا گیا، لیکن باسکٹ بال کے باضابطہ قوانین اور ضوابط جو ہیں 1936 میں وضع کیے گئے۔ اور ناظرین اس طرح باسکٹ بال جو ہے اس کو جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ اولمپکس میں شامل کیا گیا تھا پہلی مرتبہ 1936 کو، اور جیمز سمتھ کو اس موقع پر خصوصی طور پر دعوت دی گئی تھی کہ وہ اس کو دیکھنے کے لیے آئیں، اور اس کے بعد کارلونس کینساسس میں 1939 میں سمتھ کا انتقال ہوا، اور آج یہ جو باسکٹ بال کا کھیل ہے دنیا کا مقبول ترین کھیل ہے، اور NBA جو ہے وہ مہنگی ترین پروفیشنل لیگ ہے ناظرین اس کی۔ اب میں مختصر سا آپ کو بتاتا چلوں کہ جو پاکستان نے بڑے عظیم باسکٹ بالرز پیدا کیے ہیں ان کے کھلاڑیوں کا تعارف کچھ یہ ہے کہ ماجد خان، اعظم، بریگیڈیئر رشید ملک، تنویر، شجاع، کیسر، احسان اللہ مروت، عدنان، بشیر، حافظ مسعود اقبال جو آج کل امریکہ میں مقیم ہیں، اس کے علاوہ ایبٹ آباد کے حیدر علی سائیں، کاظم عباس جو ہیں اس کے بڑے نام ہیں۔ اب آخر میں ناظرین میں نے آپ سے پوچھا تھا کہ دنیا کا قدیم ترین کھیل تو وہ ہے ریسلنگ۔ کہا جاتا ہے کہ 6000 سال پہلے بھی ریسلنگ کھیلی جاتی تھی، اور وہ واحد کھیل جو چاند پر کھیلا گیا وہ ناظرین گولف ہے۔ اپولو 14 کے خلاباز جو تھے ایلن شیفرڈ، انہوں نے چاند پر یہ کھیل کھیلا تھا۔ ناظرین کھیل اور کھلاڑی دیکھتے رہیے، ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے اور آئی بٹن جو ہے وہ پریس کیجئے۔ تھینک یو ویری مچ اینڈ گڈ بائے۔